बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपके लिए हिफ्ज़ कुरान की 3 बेहतरीन ऐप्स लाया हूँ जो यकीनन आपको पसंद आएंगी। ये तीनों ऐप बहुत मेहनत से तैयार हुई हैं और नेक मकसद के लिए बनाई गई हैं। लिहाजा हमारा मकसद सिर्फ़ इनका जायज़ा लेना और ख़ुसूसियात बयान करना है। आप अपनी सहूलत के हिसाब से इनमें से किसी एक को या तीनों को मुंतखब कर सकते हैं। तो चलिए हम अब बारी बारी इनका जायज़ा लेते हैं। जी, तो हिफ्ज़ुल कुरान ऐप हमारे सामने ओपन हो चुकी है। इसकी हम पहले सेटिंग्स का जायज़ा लेंगे। सेटिंग्स में हमको 3 किस्म के फ़ॉन्ट इसमें मिलते हैं। आप अपनी पसंद के मुताबिक कोई भी फ़ॉन्ट मुंतखब कर सकते हैं। 7 इसके साइज़ हैं। आप अपनी सहूलत के मुताबिक कोई भी साइज़ मुंतखब कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन इसमें तर्जुमे की है। इसमें अरबिक, इंग्लिश और इंडोनेशियन ज़बान में आपको तर्जुमा मिलता है। आप इस ऑप्शन को अनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन इसमें रीप्ले गाइडेड मैनुअल की है। इससे पहले ये ऐप ख़ुद को रीस्टार्ट करेगी और उसके बाद आप देखेंगे कि हर फंक्शन के साथ ये उसका मुख्तसर सा तारफ़ ऐप आपको पेश करेगी। सेटिंग के बाद एक नहायत ही दिलचस्प ऑप्शन इस ऐप में मौजूद है जो कि टेस्ट ऑप्शन है। इसमें आप अपनी याद की हुई आयात या सूरतों को दाखिल करेंगे और ये ऐप आपका एक टेस्ट लेगी। मिसाल के तौर पर हम सूरह फातिहा को ही इसमें शामिल करते हैं और स्टार्ट करते हैं। लेवल हम इसका बेसिक मुंतखब करेंगे। अब ये ऐप हमसे पूछ रही है कि मालिक यौमिद्दीन से पिछली आयत कौन सी है। मैंने गलत जवाब दिया है तो ऐप ने गलत जवाब को रेड कलर से और सही जवाब को ग्रीन कलर से हाईलाइट किया है। अब अगला सवाल मुझसे पूछा जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से अगली आयत कौन सी है। मैंने दुरुस्त जवाब दिया है। इसके बाद अगली ऑप्शन इसमें रिव्यू की है। इसमें आप किसी भी सूरत या चंद मखसूस आयात के बारे में अपनी राय या अपने ख़यालात का इज़हार कर सकते हैं। हम इसमें सूरह फातिहा की 2 आयात दाखिल करते हैं। आयत नंबर 3 और आयत नंबर 4 को हम इसमें दाखिल करते हैं और सेट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद ये ऐप रिकॉर्डिंग शुरू कर देगी। अब हम ऐप के मेन पेज पे आते हैं। ऊपर हमें एक बार नज़र आ रही है जिसमें 6236 ये टोटल कुरानी आयात का नंबर है। इसके साथ सिफ़र हिफ्ज़शुदा आयात और बाएं जानिब सिफ़र जो है वो टोटल आयात और हिफ्ज़शुदा आयात की परसेंटेज को ज़ाहिर करता है। हम मेन मेन्यू से सूरह फातिहा को ओपन करते हैं। इसमें बाएं जानिब हमें 1 से लेकर 7 तक इसकी आयात की तादाद दिखाई दे रही है। हम 4 आयात की एक रेंज मुकर्रर करते हैं। ये हमने सूरह फातिहा की 4 आयात मुंतखब की हैं। दाएं जानिब आप ये जो नंबर देख रहे हैं ये आयत नंबर हैं। जो ही एक आयत की तिलावत ख़त्म होती है और अगली आयत शुरू होती है ये नंबर उसके साथ तब्दील होता रहता है। ये आप देख रहे हैं कि ये आयत की तिलावत जो है वो मुकम्मल हो चुकी है। इसके बाद अगली ऑप्शन आपको बताती है कि आप एक आयत को कितनी दफ़ा दोहराना चाहेंगे। तीसरी ऑप्शन आपको बताती है कि आप पिछली आयत और अगली आयत को कितनी दफ़ा दोहराना चाहेंगे, जबकि चौथी ऑप्शन आपको बताती है कि आप पूरी रेंज को कितनी दफ़ा दोहराना चाहेंगे। इसके साथ मेमोराइज़ की ऑप्शन को अगर आप क्लिक करते हैं तो ये आयत जो है ये मेन बार में हिफ्ज़शुदा आयात में शामिल हो जाएगी। दूसरी जो बहुत सिंपल और आसान सी ऐप हमारे सामने है ये मेमोराइज़ कुरान के नाम से ऐप है। चलिए इसका जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले हम बाईं जानिब बुक के निशान को देखते हैं। ये हमारे सामने तमाम सूरतों की तफसील आ चुकी है। इसमें से हम सूरह असर को मुंतखब करेंगे। ये सूरह असर हमारे सामने आ चुकी है। अब हम दाएं जानिब टॉप से इसकी तिलावत को डाउनलोड करेंगे। यह हमारे सामने मेन्यू आ गया है।
اس میں سب سے پہلی آپشن جو ہے، اس میں تمام مشہور ریسائٹرز کے نام دیے گئے ہیں۔ ہم اپنی پسند کے قاری کی آواز میں اس سورت کو سن سکتے ہیں۔ دوسری آپشن میں اس کی سٹوریج کے متعلق پوچھا جا رہا ہے، اور تیسری آپشن میں متعلقہ سورت کی کسی ایک آیت کو اگر ہم ڈاؤن لوڈ کر کے سننا چاہیں تو وہ بھی ہمیں یہ ایپ سہولت فراہم کرتی ہے۔ مگر ہم پوری سورت کو اگر ڈاؤن لوڈ کرنا چاہیں تو نیچے ہم یہ بٹن پہ کلک کریں گے، اور اس مینیو میں سے ہم سورہ عصر کو سلیکٹ کر کے ڈاؤن لوڈ پہ کلک کر دیں گے۔ یہ ہماری سورت ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اب یہ سورہ عصر کی تینوں آیات ہمارے سامنے آ چکی ہیں۔ یہاں پہ پوری سورت کی تینوں آیات ہائی لائٹڈ ہیں۔ اگر ہم کسی ایک آیت کو دہرانا اور یاد کرنا چاہتے ہیں تو لیفٹ سے تیسری آپشن کی مدد سے پہلے ہم پوری سورت کو ڈی ہائی لائٹ کریں گے، اور پھر متعلقہ آیت کو ہم ہائی لائٹ کر کے پلے کو پریس کریں گے تو وہ آیت ہمارے سامنے ریپیٹ ہونا شروع ہو جائے گی۔ اور اگر ہم مخصوص آیات کو دہرانا چاہیں تو ہم لیفٹ سے چوتھی آپشن کو استعمال کر کے ان آیات کے نمبرز یہاں پہ انٹر کریں گے تو وہ دونوں آیات ہمارے سامنے ریپیٹ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اب ہم اس کی سیٹنگ پہ نظر ڈالیں گے۔ سیٹنگ میں سب سے پہلے ہمارے پاس سٹوریج پاتھ کی آپشن آتی ہے، یعنی کہ کون سی سٹوریج آپ اس کے لیے یوز کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد لینگویج کی آپشن ہے، اس میں یہ ڈیفرنٹ قسم کی لینگویجز آ جاتی ہیں۔ اس کے بعد یہ ڈسپلے آیات اور کیپ سکرین آن کی آپشنز ہیں، پھر ٹیکسٹ ٹائپ کی آپشن ہے، اور پھر اس میں 3 قسم کے فونٹس ہیں، پھر فونٹ سائزز ہیں۔ ان خصوصیات کے ساتھ یہ ایک بہت سمپل سی ایپ میمورائز قرآن کے نام سے آپ کو پلے اسٹور پہ مل جائے گی۔ جی، تو میمورائز قرآن کے نام سے ایک اور ایپ ہمارے سامنے اوپن ہے۔ اس میں ہم کسی ایک سورت کو سب سے پہلے ڈاؤن لوڈ کریں گے۔ یہ ہم سورہ قریش کی تلاوت کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے پاس یہ جو باکس اوپن ہوا ہے، اس میں ریسائٹر کو چینج کرنے کی آپشن ہے۔ یہ مختلف قاری صاحبان کی فہرست ہمارے سامنے اوپن ہو چکی ہے۔ اس میں سے ہم اپنی پسند کے قاری کی آواز میں اس سورت کی تلاوت سن سکتے ہیں۔ یہ ہم ڈاؤن لوڈ کو پریس کرتے ہیں اور ہمارے سامنے یہ سورت ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے گی۔ جی، تو یہ سورت ڈاؤن لوڈ ہو کے چلنا شروع ہو چکی ہے۔ اس میں اوپر ہمیں یہ 2 باکسز جو نظر آ رہے ہیں، ان میں یہ آیات کے نمبرز ہیں، 1 سے لے کے 4 تک یہ آیات نمبرز ہیں۔ ان کو ہم اپنی مرضی سے کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اس کی سیٹنگ کا جائزہ لیتے ہیں۔ سیٹنگ میں سب سے اوپر ہمیں ریپیٹ ٹائمز کی آپشن ملتی ہے، ویٹ ریٹ، کہ ایک دفعہ سورت یا آیت ختم ہونے کے بعد دوبارہ کتنی دیر بعد ریپیٹ ہو، عربی فونٹ کا سائز، ترجمہ اور ہجوں کے فونٹ کا سائز، اور اس کے علاوہ یہ اس میں دوسری آپشنز ہیں، ان کا آپ جائزہ لے سکتے ہیں۔ اس ایپ میں جو سب سے فائدہ مند چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس میں قرآن پاک کا اردو ترجمہ اور انگلش میں، عربی کے ساتھ ساتھ انگلش میں بھی ہجے اس کے دکھائے گئے ہیں، جو کہ بہت فائدہ مند چیز ہے۔ اس کے بعد اس کی سیٹنگ میں اگر آپ دیکھیں تو اس کی سبسکرپشنز کے ریٹ یہاں پہ پرائسز اس کی مینشنڈ ہے، اور اگر آپ اس کی سبسکرپشن کو افورڈ نہیں کر سکتے تو یہ فری ایپ بھی آپ کو دستیاب ہو جاتی ہے۔
لیکن اس کے لیے آپ کو ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ہے وہ پورا کرنی پڑتی ہیں۔ اوورآل یہ ایک بہت مفید اور فائدہ مند ایپ ہے، آپ اس کو ضرور چیک کیجئے گا۔ جی تو دوستو، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔